बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। नए अमरीकी सदर जो बाइडन ने आते ही मोहम्मद बिन सलमान पर लंका ढा दी। जो बाइडन ने सऊदी अरब से मुतालिक अपनी नई पॉलिसी का ऐलान कर दिया। यमन जंग का हिसाब होगा। मोहम्मद बिन सलमान यमन की जंग में एक कातिल का किरदार अदा कर रहे हैं। हम सऊदी अरब को मजीद असला नहीं बेचेंगे। यमन में अमेरिका मजीद नहीं लड़ेगा। जमाल खशोगी कत्ल का केस दोबारा चलेगा। नीज सऊदी अरब को अब अपने किए का हिसाब देना होगा। जो बाइडन के ऐलान ने सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के पांव से जमीन निकाल दी। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आप आगाह रह सकें। नाज़रीन कराम, नौ मुंतखब अमरीकी सदर जो बाइडन के नामजद वजीर खारजा एंटोनी ब्लिंकन ने कहा है कि नई इंतजामिया हौसी बागियों को दहशतगर्द करार देने और यमन में जारी जंग के मामले पर सऊदी अरब की हिमायत पर नजर सानी करेगी। उन्होंने कहा कि जो बाइडन मकबूजा बैतुल मकदस को इसराइल का हिस्सा तस्लीम करने का ट्रंप का फैसला वापस नहीं लेंगे और इसराइल में अमरीकी सफारत खाना यरूशलेम में ही बरकरार रहेगा। अपनी नामजदगी की तौसीक के मौके पर समाअत के दौरान उन्होंने कहा कि वो ट्रंप इंतजामिया की जानिब से हौसियों पर आयद पाबंदी पर नजर सानी करेंगे, क्योंकि इसके नतीजे में हौसी बागियों को मुज़ाकरात की मेज पर लाना मुश्किल होगा और इससे इंसानी बहरान जन्म लेने का खदशा है। नाज़रीन कराम, जो बाइडन कई अरब ममालिक के इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम करने के अमल को पहले ही सराह चुके हैं और इस बात के इम्कानात बहुत कम हैं कि बाइडन यरूशलेम में नए अमरीकी सफारत खाने को बंद करें। बाइडन के जेर सदारत खलीजी इलाकाई सूरत हाल को मामूल पर लाने की मुहिम जारी रखे जाने का इम्कान है, जिसके सबब अरब ममालिक को अमरीकी हथियारों की फरोख्त में कमी आ सकती है। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने 4 साला दौरे इक़्तिदार में मशरिक़ वस्ता से मुतालिक गैर रिवायती पॉलिसी अपनाई, जिसको जो बाइडन इक़्तिदार में आते ही तब्दील करने का कह चुके हैं। बाइडन पहले ही इस बात की तस्दीक कर चुके हैं कि वो रिवायती अमरीकी पॉलिसियों को अपनाते हुए इलाकाई जियोपॉलिटिकल नक्शे को नए सिरे से तरतीब देने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन कराम, सऊदी अरब को इस बात का खौफ है कि मोहम्मद बिन सलमान वाशिंगटन में खुद को अब तन्हा महसूस करेंगे। जो बाइडन के इक़्तिदार संभालते ही यमनी जंग में सऊदी किरदार और सऊदी सहाफ़ी जमाल खशोगी के कत्ल को एक इंसानी हुकूक के केस के तौर पर देखा जा रहा है और उम्मीद की जा रही है कि वो इसकी तहकीकात कराएंगे। साथ ही जो बाइडन की जानिब से लीबिया में जंग के खात्मे से लेकर तुर्की के इराक में किरदार के हवाले से इन तमाम मसाइल पर वो तवज्जो देंगे जिनको माजी में ट्रंप इंतजामिया नजरअंदाज करती आई है। इलावा ट्रंप की जानिब से वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की फंडिंग में कमी को भी वापस बहाल किया जाएगा। बाइडन ने शुमाली कोरिया से मुतालिक ट्रंप की पॉलिसी की यकसर मुखालिफत करते हुए मुतालबा किया कि जब तक शुमाली कोरिया अपने जौहरी हथियारों के प्रोग्राम को तर्क करने पर रजामंदी जाहिर नहीं करेगा, वो शुमाली कोरिया के सदर किम जोंग उन से मुलाकात नहीं करेंगे। नाज़रीन कराम, यमन और सऊदी अरब के हवाले से अगर बात की जाए तो एक तरफ जहां यमनी अवाम ने खित्ते में दिलेरी, शुजात, इस्तिकामत व पामर्दी और सरफिरोशी की एक नई मिसाल रकम की है, वहीं सऊदी अरब और उसके इत्तेहादियों ने जारहियत, बहीमियत, तशद्दुद, बर्बरियत, ताराजी, कत्ले आम और खून खराबे का ऐसा मुजाहरा किया है जिसकी नज़ीर मुआसरे तारीख में जल्दी नजर नहीं आएगी। इंसानी हुकूक के लिए काम करने वाले एक यमनी इदारे ने अपनी रिपोर्ट में सऊदी फौजी इत्तेहाद के जंगी जराइम के हवाले से नए आदादो शुमार जारी किए हैं। अरब मुजल्ले अल अहद के मुताबिक सऊदी फौजी इत्तेहाद ने यमन में बुनियादी सेहत के मराकज़ को बड़े पैमाने पर निशाना बनाकर हजारों मरीजों का कत्लेआम किया है, जिनमें ऐसे अपाहज शहरियों की भी एक बड़ी तादाद शामिल है जिन्हें बआसानी एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल नहीं किया जा सकता था।
رپورٹ کے مطابق سعودی اتحاد کی جانب سے یمن پر مسلط کی جانے والی اس غیر مساوی جنگ کے باعث غربت کی شرح 80% اور بے روزگاری کی شرح 65% تک پہنچ چکی ہے، جبکہ 60% سے زائد یمنی شہری قحطی کا شکار ہو چکے ہیں۔ انسانی حقوق کے یمنی مرکز حقوق الانسان فی سنہ کی جانب سے جاری ہونے والی اس رپورٹ کے مطابق سعودی عرب اور اس کے اتحادیوں کے حملے میں 13,324 زرعی زمینوں، خوراک کے 869 سے زائد گوداموں، غذائی سامان سے لدے 768 ٹرالوں، 671 بازاروں اور 10,998 سپر مارکیٹس مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہیں۔ یمنی مرکز برائے انسانی حقوق نے اپنی رپورٹ میں بتایا کہ سعودی اتحاد کی جانب سے واٹر سپلائی کے 868 مراکز، 1,338 ٹیوب ویلز اور ذرائع آبپاشی، 100 فش فارمز اور ماہی گیری کی سینکڑوں کشتیوں کو بھی نشانہ بنایا گیا، جس کے دوران 500 ماہی گیر بھی شہید ہوئے۔ اس رپورٹ میں واضح کیا گیا کہ سعودی عرب کے حملے 10 لاکھ سے زائد یمنی شہریوں کی دربدری، 92 ایمبولینسز کی تباہی اور بیرون ملک سے علاج کروانے کے امیدوار 75,000 مریضوں کے علاج معالجے میں رکاوٹ کا باعث بنے ہیں۔ ناظرین اکرام، رپورٹ کے مطابق سعودی جنگ کے باعث صنعا ایئرپورٹ کی بندش سے تاحال 42,000 یمنی مریض جاں بحق ہو چکے ہیں، جبکہ اس جنگ کے دوران تاحال 3,553 سکولوں، 42 یونیورسٹیوں اور 65 دوسرے تعلیمی اداروں کو بھی تباہ کر دیا گیا ہے۔ آل سعود کی پٹھو حکومت کو اقتدار سے باہر کیے جانے کی پاداش میں یمن کے نہتے اور بے گناہ شہریوں کو 5 سال سے زیادہ کے عرصے سے سعودی جارحیت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ امریکی اور صہیونی ایجنڈا لے کر ریاض پر حکومت کرنے والے محمد بن سلمان نے 2 ہفتے کے اندر یمن میں سعودی عرب کی پٹھو حکومت کو اقتدار میں لانے کے لیے یمنیوں کا قتل عام شروع کیا تھا، تاہم انہیں یمنی عوام کی استقامت کے باعث تاحال اپنے مقصد میں کامیابی حاصل نہیں ہو سکی۔ یمن کی اعلیٰ انقلاب کمیٹی کے سربراہ نے امریکی پابندیوں کے جواب میں یمنی عوام سے کہا ہے کہ وہ 25 جنوری کو بڑے پیمانوں پر ہونے والے مظاہروں میں شرکت کریں۔ ناظرین اکرام، امریکہ کی وزارت خزانہ نے منگل کو یہ دعویٰ کرتے ہوئے کہ انصار اللہ ایک دہشت گرد گروہ ہے، اس عوامی تحریک اور اس کے 3 رہنماؤں پر پابندی عائد کر دی۔ امریکہ کے اس ظالمانہ اور غیر قانونی اقدام کے جواب میں یمن کی اعلیٰ انقلابی کمیٹی کے سربراہ اور تحریک انصار اللہ کے سینئر رہنما محمد علی الحوثی نے یمنی عوام کے ساتھ دنیا بھر کے حریت پسندوں سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ 25 جنوری کو مظاہرے کر کے امریکی جارحیتوں سے اپنی مخالفت کا اعلان کریں۔ ناظرین اکرام، امریکہ کی جانب سے انصار اللہ پر پابندی عائد کیے جانے کے جواب میں اس تحریک کے سیاسی دفتر نے بھی ایک بیان جاری کر کے اعلان کیا ہے کہ انصار اللہ کو دہشت گرد قرار دینے سے اس بات کی تصدیق ہوتی ہے کہ امریکی کمانڈ یمن کے خلاف جارحیت کی تائید اور حمایت کرتی ہے، تاہم یمنی عوام جرائم پیشہ دہشت گردوں کے ہر قسم کے دشمنانہ اقدامات کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ ناظرین اکرام، امریکہ کی وزارت خزانہ نے منگل کو یمن کی تحریک انصار اللہ کے 3 سینئر رہنما عبداللہ یحییٰ الحکیم، عبد الملک بدر الدین الحوثی اور عبد الخالق الحوثی پر پابندیاں عائد کرتے ہوئے ان کا نام بیرونی دہشت گردوں کی فہرست میں ڈال دیا۔ امریکہ کی جانب سے تحریک انصار اللہ کا نام دہشت گردوں کی فہرست میں قرار دینے کا فیصلہ ایسی حالت میں کیا گیا کہ متحدہ عرب امارات اور چند دیگر ممالک پر مشتمل جار سعودی اتحاد امریکہ اور برطانیہ کی مدد سے یمن پر اپنے وحشیانہ حملوں کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہے، جس کا اب تک 10,000 یمنی شہریوں کے شہید اور زخمی ہونے، لاکھوں کے بے گھر اور دربدر ہونے، بڑے پیمانے پر اس ملک کی بنیادی تنصیبات کی تباہی و بربادی، بھوک و افلاس اور وبائی بیماریوں کے پھیلاؤ کے سوا کوئی نتیجہ نہیں نکلا ہے۔ ناظرین اکرام، اب جو بائیڈن کی جانب سے جو اعلان کیا گیا ہے کہ وہ سعودی عرب کو یمن جنگ سے باہر نکالے گا اور انہیں روکے گا اور سعودی عرب کو مزید اسلحہ دینے پر پابندی عائد کرے گا، نیز محمد بن سلمان سے
اس ظلم کا حساب لیا جائے گا اور یمنی حوثیوں کو معاہدے کی میز پر بٹھایا جائے گا، جس کے بعد توقع کی جا سکتی ہے کہ یمن میں کچھ سکون آ سکتا ہے اور سعودی عرب کو اپنے کیے کی سزا ملنے کا امکان بھی پیدا ہو گیا ہے۔